अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपका लेक्चर नंबर 9 है वाइवा के बाद। तो इसको स्टार्ट करते हैं। ये आयत नंबर 33 तक आपने पढ़ लिया था, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने नबी अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात को रजी अल्लाह अन्हुन्ना अजमईन उनको कहा था कि आपने घरों में टिकी रहो, और अल्लाह ताला चाहता है कि तुमसे जो गंदगी है उसको दूर कर दे और तुम्हें खूब पाक कर दे। याद है जी? यस यस सर। अब इससे अगली आयत है जो आयत नंबर 34। अल्लाह फरमाता है वज़कुरना। तो ये वज़कुरना जिस तरह कि आप जानते हैं ये औरतों को हुक्म दिया जा रहा है। उज़कुर से फेल अमर है, ज़ाकरा यज़कुरु से वज़कुर, और वज़कुरना का मतलब है कि तुम सब याद करो, तुम सब याद करो। और याद दहानी करो किन चीज़ों की? मा युतला, जो तिलावत की जाती है, फी बुयूतिकुन्ना। यानी कि पिछली आयत में आपने देखा है कि जो नबी अलैहिस्सलाम की बीवियां हैं उनको हुक्म दिया गया कि वो अमल करें, कुछ चीज़ों से बचना है, कुछ चीज़ों को करना है। मैं आयत दोबारा दिखा देता हूँ आपको। वाकिमन सलाता वातीन ज़काता वातीन अल्लाह व रसूला। अल्लाह ने कुछ कामों को करने का हुक्म दिया, कुछ से बचने का हुक्म दिया। और यहाँ पर अल्लाह ताला ने आप अमल का हुक्म दिया है, और अमल करने का हुक्म, इसके बाद इल्म हासिल करने का। तो आपको पता है अमल आदमी कब कर सकता है? जब उसके बाद इल्म हो। हाँ जी। अमल करने के लिए इल्म जरूरी है। जी यस सर। सर। यानी कि आपके पास इल्म होगा, आपको पता होगा, नॉलेज होगा, ये चीज़ ऐसे करनी है, फिर आप उस पर अमल कर पाएंगे। अगर आपको मोबाइल चलाना नहीं आता तो अमल कैसे करेंगे? आप कॉल कैसे मिलाएंगे? पहले आपको कॉल मिलानी, उसके बाद उसको आगे बंद करना, रोकना, इस तरह की चीज़ें आपको आनी चाहिए। अब यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है कि इल्म हासिल करना। फिर इल्म हासिल करना है, फिर उसको आगे पहुंचाना है। कि दिल में याद रखना, दिल में याद करना, और किसी कलाम को जुबान पर लाना। आपको पता है जिक्र के अंदर ये सारी चीजें शामिल है। एक चीज को दिल में याद करना, उसके बाद उसको याद रखना। आप अल्लाह का जब जिक्र करते हैं तो इसका मतलब है आप अल्लाह को याद भी कर रहे हैं, आप अल्लाह को याद रख रहे हैं, और उसके बाद आप अल्लाह ताला की जो उसका जो नाम उसको जुबान पर भी लाते हैं। क्या ख्याल है जी? यस सर, ऐसे ही है। यानी कि अल्लाह को याद करना, उसको याद रखना। याद करना है, याद रखना है कि मैंने ये काम करना है, और उसके बाद उसकी सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वल्लाहु अकबर कह के उसके नाम को पुकारना। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने इल्म को हासिल करने का भी हुक्म दिया है, और उसके बाद उस इल्म को याद रखने का हुक्म दिया है, और उसके साथ साथ उस इल्म को आगे पहुंचाने का हुक्म दिया है। और वो फरमाया वो इल्म क्या है? वज़कुरना मा युतला, जो तिलावत की जाती है। तो जो तिलावत की जाती है फी बुयूती कुन्ना, तुम्हारे घरों में। अब साफ ज़ाहिर है यहाँ पर अल्लाह ताला ने बुयूत, जो नबी अलैहिस्सलाम के घर थे, उनकी निस्बत अजवाज मुताहरात रजी अल्लाह अन्हुन्ना से की है। आप में ग्रामर आप सब जानते हैं, ग्रामर का आपको पता है कि ग्रामर के अंदर आपको कुन्ना का लफ्ज मौजूद है। तो कुन्ना के लफ्ज में ये तमाम औरतों के लिए है कि तमाम औरतें इसमें शामिल हैं। आपको पता होगा ये ज़मीर है कुन्ना की। तो कुन्ना की ज़मीर किसके लिए इस्तेमाल होती है? गुन्ना की जमीर इस्तेमाल होती है औरतों को। औरतों के लिए जो मुखातिब है। तो फरमाया तुम याद करो माँ जो तिलावत की जाती है फी बुयूती गुन्ना, तुम्हारे घरों में। अब तुम्हारे घरों में एक दूसरा मसला क्या वाज़ेह हुआ? इसका मतलब है कि घर की निस्बत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों की तरफ की गई है। घर की निस्बत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों की तरफ की गई है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम चले, अस्सलाम। रीराइट को जरा एक छोटा सा मसला बहरहाल। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे एक मसला ये हुआ कि इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने आपको, पहला मसला ये बयान हुआ कि मलकियत का इख्तियार हासिल है। यहाँ से कम्युनिज्म की नफी होती है कि इंसान किसी चीज़ का मालिक नहीं है। तो इंसान किसी चीज़ का मालिक है। अल्लाह ताला ने यहाँ घरों की निस्बत किसकी तरफ की है? औरतों की तरफ की है। तुम्हारे घर, तुम्हारा माल। ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल। तो इसका मतलब है कि आदमी, एक खातून भी घर की मालिकन हो सकती है, घर की मालिक हो सकती है। एक ये मसला वाज़ेह हुआ।
दूसरा ब्यूत के साथ औरतों का नाम, ये ज़मीर लगाने से ही वाज़ेह हो गया कि नबी के इस्लाम की बीवियां वो अहले बैत में शामिल हैं। हाँ जी, वाज़ेह हो गया जी। यस सर। यानी कि आप अलैहिस्सलाम की बीवियां जो हैं वो अहले बैत में शामिल हैं। फिर ये भी वाज़ेह हो गया कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया हुआ है कि बल्लिगु अन्नी वलो आया, सही बुखारी के अंदर आप जब पढ़े, सही बुखारी हदीसुल अंबिया में 3461 हदीस मौजूद है कि तुम याद करो, वहां फरमाया बल्लिगु अन्नी वलो आया, बल्लिगु तुम पहुंचाओ मेरी तरफ से आगे, हाँ एक आयत ही क्यों ना हो। तो इस हुक्म में औरतें भी शामिल हैं और मर्द भी शामिल हैं। आपको पता है कई मसाइल औरतों के खास हैं, वो औरत ही दूसरी औरत को समझा सकती है। कई मसाइल मर्दों के लिए खास हैं, वो मर्द मर्द को समझा सकता है। कुछ पॉइंट, कुछ मसाइल मुश्तरक हैं जो दोनों एक दूसरे को समझा सकते हैं। तो यहाँ पर फरमाया वस्कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना, तुम याद करो, आगे पहुंचाओ, उसको याद भी रखो, याद भी करो जो तिलावत की जाती है तुम्हारे घरों में। इस आयत से वाज़ेह होता है कि औरतों को दीन की तालीम देना जरूरी है। हाँ जी, हो गया जी वाज़ेह। यस सर। यस सर। औरतों को दीन की तालीम देना इसलिए जरूरी है कि बच्चे की सबसे पहली दरसगाह उसकी माँ की गोद है। फिर आपको पता है जो चीज़ आपके रूहानी तौर पर आपके जहन में हो उसका ताल्लुक आपके जिस्म की चीज़ों पर भी पड़ता है। अगर कोई आदमी रूहानी तौर पर स्ट्रांग है, साजिर अपने जिस्म को पाक रखेगा, पाकीज़ा रखेगा, और वो अपने जिस्म को आलाइशों से पाक रखेगा, गुस्ल करेगा, सफाई करेगा, अपने नाखून नहीं बढ़ने देगा, और अपनी गंदगी से अपने आप को बचाएगा, नमाज पढ़ने की वजह से, वुजू करने की वजह से अपने आप को साफ रखेगा, फिर ये सफाई आहिस्ता आहिस्ता रूहानी सफाई में कन्वर्ट हो जाएगी। वो झूठ की गंदगी से भी बचेगा, बेहयाई की गंदगी से भी बचेगा। तो यहाँ पर ये वाज़ेह होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ वो भी इसमें शामिल हैं, और हमारी बीवियाँ, हमारे बच्चियाँ भी इसमें शामिल हैं कि वो भी दीन को सीखें और सिखाएं। उसकी वजह ये है कि दीन वो आपकी रूह की सफाई का बायस बनता है, तज़किया नफ्स का बायस बनता है। और तज़किया नफ्स असल चीज है जिसने, आपने क्या करना है, आपने अपने नफ्स को अम्मारा से लवामा और लवामा से आपने मुतमइना में कन्वर्ट करना है। ये बिल्कुल ये रोजाना हमारे घरों में होता है कि हम एक रॉ सब्जी को काटते हैं, काटने के बाद उसको पकाने की फॉर्म में लाते हैं, मगर उसका मजा तभी आता है जब वो पक के मुकम्मल होती है, फिर वो उंगलियां चाटते रह जाते हैं लोग। तो आपको पता है कच्ची सब्जियों पे कोई उंगलियां नहीं चाटता, ना वो काटी जाए उस पर भी नहीं चाटता। उंगलियां तब चाटी जाती हैं, जिसको मुहावरतन कहा जाता है कि इतना अच्छा पकाया, उंगलियां चाटने का तरीका रहा था, वो कब होता है जब आप खाना पका लें। क्यों जी? ऐसा ही है उस्ताद जी। तो अब यहाँ से क्या वाज़ेह हुआ कि खवातीन पे फर्ज है कि वो दीन का उतना इल्म हासिल करें जितना इल्म उनके लिए जरूरी है। और यहाँ पर क्या तिलावत की जाती है, मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा, अल्लाह ताला की आयात की तिलावत की जाती है और हिकमत की तिलावत की जाती है। और हिकमत से क्या मुराद है, इसका लफ्जी माना तो दानाई और अकल की बात है, लेकिन इससे मुराद कुरान मजीद के वो तमाम उलूम और वो मानी है, वो तमाम उसकी तशरीह हैं और तौज़ीहात है जो नबी अलैहिस्सलाम अपनी ज़ुबान मुबारक से बयान किया करते थे। क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के बारे में आपकी बीवी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती, काना खुलुकुल कुरान, कुरान मजीद आपका एथिक्स था, आपका खुलुक कुरान मजीद था। यानी कुरान मजीद आपकी तब आदत बन चुका था, कुरान मजीद में जो हुक्म था नबी अलैहिस्सलाम कर लेते थे, जिससे मना करता था उससे आप बाज आ जाते थे। इसीलिए इमाम शाफी रहिमहुल्लाह ने खास तौर पर और कुछ आइमा ने आम तौर पर यह साबित किया है कि अल हिकमा से मुराद सुन्नत है। तो इसका मतलब है किताब की आयात वो भी आप पे फर्ज है, हिकमत भी आप पे फर्ज है। और हिकमत क्या है, कुरान मजीद की तशरीह और तौज़ी जो कुरान मजीद की अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने की। इससे वाज़ेह हो जाता है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम की बातें, खास तौर पर नबी अलैहिस्सलाम की जो गुफ्तगू है, अब वो शरी हैसियत रखती है, आपका हुक्म शरी हुक्म रखता है, शरी हुक्म का मुकाम रखता है, और आपकी बात भी वैसे ही मानी जाएगी जिस तरह कुरान मजीद माना जाता है। क्लियर है जी? जी क्लास वाज़ेह होगी? यस सर। अच्छा, अब यहाँ पर एक शक शक दूर करना है, वो ये है कि हमारे यहाँ कहा जाता है कि बाद लोग कहते हैं ये हिकमत तिलावत तो कुरान मजीद की होती है, इसका मतलब है हिकमत से मुराद हदीस नहीं है, को उसकी तिलावत तो नहीं की जाती। लेकिन ये शुबह बेकार है, इसका कोई फायदा नहीं है। उसकी वजह यह है कि तिलावत का लफ्ज हमारे यहाँ बाद में कहा गया है कि ये सिर्फ कुरान मजीद की हो सकती है। हालांकि तिलावत के लफ्ज को कुरान के लिए खास करना इसकी कोई दलील नहीं है। आपने पहले इस बारे में पढ़ा हुआ है, जो शयातीन सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ बातों को मंसूब करते थे, तो वहां भी अल्लाह ने ये लफ्ज बोला है, फरमाया वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन, कि उन्होंने पैरवी की
انہوں نے مانی وہ بات جو شیاطین تلاوت کرتے تھے. اور تلاوت کیا تھی وہ؟ اب قرآن مجید تو نہیں پڑھ رہے نا شیاطین، وہاں پر بھی قرآن مجید نے تلاوت کا لفظ بولا ہے ان چیزوں پر جو شیاطین پڑھتے. اس کا مطلب ہے کوئی بھی چیز پڑھی جائے اس پہ تلاوت کا لفظ بولا جاتا ہے. ہاں، اب ہمارے لیے کیا ہے کہ ہمارے لیے یہ تلاوت کا لفظ ہم نے خود ہی خاص کر لیا ہے تلاوت قرآن مجید کے لیے، حالانکہ تلاوت کے اندر اللہ تعالیٰ کی آیات یعنی قرآن مجید بھی شامل ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال، آپ کی باتیں وہ بھی شامل ہے. تو تلاوت کا لفظ صرف قرآن مجید کے لیے خاص کرنا اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. یہ شبہ بیکار ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ازواج مطہرات اپنے گھروں میں کیا یاد کرتی تھیں؟ آیات اللہ اور حکمہ. اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اس کو یاد کرو، اس کی تلاوت کرو، اس کو پڑھو. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کا قانون ہے، آپ کا آئین ہے. اگر آپ نے دنیا میں زندگی گزارنی ہے تو اس کے لیے آپ قرآن و سنت سے مستغنی نہیں ہو سکتے. کیا خیال ہے جی؟ ایسا ہی استاد جی، یعنی قرآن قرآن، ذات حیات ہے. جی بالکل، قرآن مجید اور نبی علیہ السلام کی یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ نبی علیہ السلام کی سنت بھی ویسے ہی حجت اور دلیل ہے جس طرح قرآن حجت اور دلیل ہے. یہ سمجھ لینی چاہیے. جس طرح سایہ آدمی کے ساتھ ساتھ ہے، ایک چیز آپ اس کے ساتھ مینشن کر دیتے ہیں کہ یہ اس کے لیے لازم و ملزوم ہے، تو بالکل ویسی آیات اللہ اس کی تفسیر نبی علیہ السلام نے کی ہے، جس کی کئی مثالیں موجود ہیں. نبی علیہ السلام کے سامنے آیت پڑھی گئی، آپ نے جب آیت تلاوت کی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مہتدون، تو صحابہ کرام کو سمجھ نہیں آئی. انہوں نے کہا کہ ظلم سے تو عام ظلم مراد ہے. نبی علیہ السلام نے اس کی تفسیر کی کہ یہاں ظلم سے عام ظلم نہیں بلکہ وہ شرک مراد ہے جس کا سورہ لقمان میں ذکر ہے. جب لقمان علیہ السلام نے لیبنی وہو یعیدو اپنے بیٹے سے کہا اور ان کو وصیت کر رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے کہ یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. اس کا مطلب ہے قرآن مجید میں اگر کوئی عمومیت ہے اس کو خاص کیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، یا قرآن مجید میں یہ حکم کوئی موجود نہ بھی ہو تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک تشریح اس کی ہے، توضیح کی ہے، تو وہ بھی آیات اللہ میں داخل ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج مطہرات کو حکم ہوا کہ انہوں نے یاد کرنی ہے وہ آیات اور دانائی کی باتیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے گھروں میں کیا کرتے تھے. تو اس سے واضح ہو گیا کئی مسائل میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. عورتوں کا دینی تعلیم حاصل کرنا، اور دینی تعلیم حاصل کرنے سے فائدہ کیا ہوگا کہ وہ دینی طور پر وہ چیزیں اپنے بچوں میں ٹرانسفر کر سکیں گی. جب ٹرانسفر کر سکیں گی تو ان کے بچے جو ہیں وہ بھی دیندار بن جائیں گے. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ کان لطیفا خبیرا، بے شک اللہ تعالیٰ انتہائی باریک بین ہے. باریک بینی کا لفظ یہاں کیوں بولا گیا ہے؟ اس کے کئی معنی بیان کیے گئے ہیں. پہلا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنا باریک بین ہے کہ اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کائنات کی بہترین عورتیں چنی. اس کے بعد انہیں علم اور علم عمل کا کمال عطا کیا، ان کو موقع ملا. پھر یہ ہے کہ وہ امور جو چھپے ہوئے ہوتے ہیں میاں بیوی کے خاص امور، اسی طرح میاں بیوی کی آپس میں ازواجی تعلقات کی مختلف شکلیں. اس کے بعد تعلقات کے بعد آدمی کا غسل کرنا، غسل کرنے کے بعد رات کو اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو جانا، تہجد کی نماز پڑھنا. ان چیزوں سے باخبر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ایسی خواتین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ہی بالۂ عقد میں آئیں، آپ کی بیوی بنیں جو ان تمام چیزوں کو حفظ کرنے والی ہوں. اور ایک اشارہ اس طرح بھی ہے کہ یہ آیات آپ دیکھیں، پہلے آپ نے پڑھا تھا یہ آیات ازواج مطہرات کے خرچے میں اضافے کے مطالبے کے بعد نازل ہوئی ہیں. تو یہاں پر یہ واضح ہوگی بات کہ حالات ابھی تو مشکل ہے، لیکن اگر تم اللہ اور اس کے رسول کو ترجیح دو گی تو آخرت کی نعمتوں کے ساتھ ساتھ دنیا کی جو خوشحالی وہ بھی دور نہیں ہے. جس طرح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کو بعد میں اللہ تعالیٰ نے دی، اور یہ صرف وہی کر سکتا ہے جو باریک بین ہے. ہمیں تو پتہ نہیں چلتا، تو اللہ تعالیٰ باریک بین ہے. اس نے ان لوگوں کو جو دنیا کی زیب و زینت سے بے نیاز تھے، کچھ ان کے پاس موجود نہیں تھا، مشرق اور مغرب کا مالک بنا دیا، اور جو دنیا کے طلبگار تھے انہیں ان کا غلام بنا دیا. یہ باریک بینی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے. اور ساتھ اللہ نے فرمایا کہ خبیر، اللہ تعالیٰ انتہائی خبر رکھنے والا ہے. تو یہ آیت بڑی اہم ہے. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَىٰ فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا. اس میں اللہ تعالیٰ کی دو صفات بھی بیان ہوگی کہ وہ انتہائی باریک بین یعنی لطیف ہے، اور خبیر اور خبر رکھنے والا ہے. یہ بھی واضح ہو گیا کہ آیات اللہ قرآن مجید اور حکمت نبی علیہ السلام کی سنت، یہ دونوں ماخذ شریعت ہیں. شریعت ان سے ثابت ہوتی ہے، مسائل ان سے ثابت ہوتے ہیں. اور یہ بھی ثابت ہو گیا کہ یہ ان کی تلاوت کی جاتی ہے. یہ بھی ثابت ہو گیا کہ گھروں کی ملکیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کی طرف ہے. یہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ اہل بیت میں داخل ہے. اور یہ بھی ثابت ہو گیا کہ دینی تعلیم جس طرح مردوں کے لیے ہے اسی طرح عورتوں کے لیے. ہاں جی، کلیئر. یس سر.
क्या जी, बाकी सारे लोग सुन रहे हैं मेरी बात, क्योंकि उनकी आवाज नहीं आ रही, बीनिश, Yes, शफाकत sir. वगैरह सबको आवाज आ रही है? Yes, sir. चले, अल्लाह अकबर। आगे फरमाया, अगली आयत बड़ी है, उसमें 10 जोड़े अल्लाह ने गिनवाए हैं। फरमाया इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाती वल मोमिनीन वल मोमिनाती। तो ये 10 जोड़े अल्लाह ने यहाँ गिनवाए हैं। बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, ये पहले अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों को तलकीद की गई, अच्छे अखलाक को सीखना है, बुरे से मना करना है, ठीक है। और उन सिफात अब तमाम मर्द और औरतों को अलहदा अलहदा से जिक्र किया है, ताकि कोई आदमी ये ना समझ ले कि उनको हुक्म है तो हमें हुक्म नहीं है। और ये नहीं है कि सिर्फ मर्दों के लिए फजाइल है, औरतों के लिए फजाइल नहीं है। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने एक दिन नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, कुरान मजीद में जैसे मर्दों का जिक्र है औरतों को वैसे नहीं होता। तो फिर अचानक एक दिन मैंने मिंबर पर आपकी आवाज़ सुनी, मैंने दरवाजे के साथ कान लगाया तो मुझे पता लगा कि आप फरमा रहे थे कि ऐ लोगों, अल्लाह फरमाता है, फिर ये आयत आपने पढ़ी कि इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, ये 10 जोड़े हैं। पहली सिफत है मुस्लिम होना, औरत के लिए भी और मर्द के लिए भी। मुस्लिम होने से क्या मुराद है? ताबे हो जाना, फर्मा बरदार बन जाना। ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में लफ्ज बोला है। और ताबे फरमानी के लफ्ज मानों में बोला है दो ऐसे आदमियों के बारे में जिन्हें आप नाम याद करते हैं ना, इब्राहिम और इस्माइल। पता है ना दोनों का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम का। जी, यस सर। आप देखिए, जब अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सूरह साफ़ात में कि आपने अपने बेटे को ज़िबह करना है, इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा, क़ाल या अबति फअल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। अल्लाह फरमाता है फलम्मा अस्लमा, जब दोनों मेरे मुती और फर्माबरदार बन गए। फिर अल्लाह फरमाता है बला मन अस्लमा वजहहू लिल्लाहि व हुवा मुहसिनुन, जिसने अपना चेहरा अल्लाह ताला के ताबे कर दिया, अल्लाह के ताबे फरमान कर दिया, अल्लाह ताला को ओबीडियंट बना दिया, अल्लाह ताला की बात मानने वाला बना दिया। इस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं तवफ़नी मुस्लिमन, है अल्लाह मुझे मुसलमान यानी कि अपनी ताबेदारी के काम में फौत करना। और इससे अल्लाह खुद फरमाता है वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम इस हालत में मरो कि तुम अल्लाह ताला की फरमाबरदारी कर रहे हो। इस आयत से वाज़ेह होता है कि हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए और ऐसे मुस्तकिल काम करने चाहिए कि जब हम दुनिया से फौत हों तो हम अल्लाह ताला की फरमाबरदारी के काम कर रहे हों। ठीक है जी, जी क्लियर हो गया? यस सर। यस सर। अच्छा, ये सिफतें मर्दों में भी हैं और औरतों में भी हैं, लिहाजा अब ये याद रखिए कि यहाँ साथ ही मोमिन का जिक्र है। अब ये मुस्लिम और मोमिन, ये ना, इसमें कुछ फर्क किया जाता है। इनका इस्तेमाल आमतौर पे 3 तरीके से होता है। कभी ये दोनों ना एक ही माने में इस्तेमाल होते हैं कि जो मोमिन है वो मुस्लिम है, कभी एक ही माना होता है इनका, यानी कि मुस्लिम से मुराद मोमिन है। उसकी दलील है सूरह ज़ारियात, फरमाया फ़ाखरजना मन काना फ़ीहा मिनल मोमिनीन वमा वजदना फ़ीहा गैरा बैतिन मिनल मुस्लिमीन। वहां पर मोमिनीन और मुस्लिमीन एक ही मानों में इस्तेमाल हुए। दूसरी दफा ऐसा होता है ये अलग अलग मानों में इस्तेमाल होते हैं। जैसे सूरह हुजरात में फरमाया कालतिल आराबु आमन्ना कुल लम तुमिनु वलाकिन कुलू अस्लमना वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम। वहां फरमाया कि जब देहातियों ने कहा कि हम ईमान ले आए, तो फरमाया आप ईमान नहीं लाए बल्कि आप कहें कि हम इस्लाम लाए। तभी मुस्लिम का लफ्ज जो है ना ये आम होता है। मुस्लिम का लफ्ज आम होता है, यानी कि वो शख्स जो इस्लाम के ज़ाहरी अमाल बजा लाए, इस्लाम के ज़ाहरी अमाल पर अमल करे, चाहे उसके सच्चा होने पर यकीन रखता हो या ना रखता हो। और मोमिन का लफ्ज खास होता है वो शख्स कि जो ज़ाहरी अमाल भी बजा लाता है और उन चीज़ों पर भी पूरा यकीन रखता है जो गैबी अमूर हैं। अल्लाह पर ईमान है, अल्लाह के रसूल पर ईमान है, फरिश्तों पर ईमान है, और इस बात पर ईमान है कि अल्लाह मेरा हिसाब करेगा। इससे इस माने में मोमिन का लफ्ज खास बन जाता है। हर मोमिन मुस्लिम है लेकिन इस मानों में हर मुस्लिम मोमिन नहीं बनता। ज़ाहरी तौर पे नमाज पढ़ रहा है लेकिन कई चीज शकूक व शुबहात का शिकार है। तो ये फर्क आपने कर लेना है। बेशक अल्लाह ताला की बात मानने वाले मर्द, अल्लाह की बात मानने वाली औरतें, अल्लाह पर ईमान रखने वाले मर्द, अल्लाह पर ईमान रखने वाली औरतें। यहाँ पर औरतों का जिक्र भी आ गया और वो उनका जो है ना शक दूर हो गया। तो फरमाया वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाती वल मोमिनीन वल मोमिनाती। फिर फरमाया वल कानितीना काना यकनुतु, ये वो आदमी है जो हमेशा अल्लाह ताला की इताअत करने वाला है। आपको पता है हमेश की बहुत बड़ी सिफत है कि नहीं जी? ऐसे ही है उस्ताद जी। अल्लाह ताला को वो अमल महबूब होता है ना जिसके ऊपर हमेशगी इख्तियार की जाए। हाँ जी, हमेश की आप भी पसंद करते हैं ना। देखें, तनहा हर महीने आए तो फिर आपको खुशी होती है, जरा एक महीने की तनहा रुक जाए उसमें हमेश की ना हो तो आदमी के घर का बजट डिस्टर्ब हो जाता है।
इस तरह एक कारोबार में नफा वो भी हमेशा हो, फिर मजा आता है, नुकसान होना शुरू हो जाए तो काम खराब हो जाए, ये नफे के अंदर फर्क आ जाए तो काम खराब हो जाता है। कानित का मतलब है ऐसा आदमी जो हमेशा अल्लाह की इताअत करने वाला हो। इस्लाम के बाद ईमान का मर्तबा है, जिस तरह मर्तबा बनता है ना कि आप खाने पीने की चीजों में आप अंदाजा लगाते हैं, पहले वो कच्ची होती हैं, फिर पकने के करीब होती हैं, फिर वो पक जाती हैं। तो जब बंदा इस्लाम और ईमान ले आए तो फिर उसके अंदर एक चीज पैदा हो जाती है, वो है कानित होना। कानित से क्या मुराद है कि हमेशा के लिए इस्लाम पर अमल करते रहना। वो वाली जो आपको दुआ याद होगी, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। या अल्लाह हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर देना हदायत आ जाने के बाद। इस तरह नबी अलैहि इस्लाम फरमाया करते थे, या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कल्बी अला ताअतिक, है अल्लाह मेरे जो हालात हैं, मेरे दिल, उसको साबित कदम रखना अपनी इताअत और फरमाबरदारी। तो ये हमेशगी की बहुत फजीलत है, यानी कि आपका हमेशा, ये सिफत उसकी भी बयान की गई है। आपको पता है कुरान मजीद में मरियम की सिफत बयान की है अल्लाह ताला ने, रजी अल्लाह ताला अन्हा, सूरह तहरीम में फरमाया व मरियम अबनत इमरान अल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीही मिन रूहिना व सद्दक़त बिकलिमाति रब्बिहा व कुतुबी व कानत मिनल कानितीन। वहाँ कानितीन का लफ्ज अल्लाह ताला ने मरियम के लिए बोला है कि वो कानितीन, यानी मर्दों का लफ्ज बोला है मरियम के लिए कि मरियम जो है वो हमेशा के लिए अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करने वाली थी। वाज़ेह हो गया जी। यस सर। फिर फरमाया वो सादिकीना व सादिका, सच बोलने वाले और सच बोलने वाली हैं। अब सच बोलने की आपको पता ही है, अस्सिद्कु युनजी वल किज़्बु युहलिक, सच जो है वो निजात देता है, जो झूठ है वो हिलाक कर देता है। और कुरान भी में लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह ताला की लानत हो। और सच्चाई के अंदर ये बात भी शामिल है कि अल्लाह ताला की सदाकत को समझा जाए, अल्लाह ताला की तस्दीक की जाए, नबी अलैहि इस्लाम की तस्दीक की जाए, और ये माना जाए, अपने अमाल के जरिए साबित किया जाए कि मैं अपने कौल में सच्चा हूँ। कौल में सच्चा वही शख्स होगा जो अपने अमल से गवाही देगा कि मैं इस्लाम पर अमल करने वाला हूँ। तो अल्लाह ताला ने ये सिफत रखी है मर्दों में भी और औरतों में भी। फरमाया औरतों की सिफत सिद्दीक, ये कुरान मजीद से साबित है। मरियम को अल्लाह फरमाता है वाह उम्मुहु सिद्दीका, कि मेरे नबी ईसा अलैहि सलाम की माँ, उसकी जो माँ थी सिद्दीका, इंतहाई सच बोलने वाली थी। इससे एक जड़ कट जाती है हर उस चीज की जो झूठ पर मबनी हो। इसमें ड्रामा, फिल्म, प्रैंक्स, ये सारे आ जाते हैं, क्योंकि वो सारे के सारे झूठ पर मबनी होते हैं, और झूठ पर मबनी चीज कभी भी आपको फलाह और फायदा नहीं पहुंचा सकती। हाँ जी, ठीक है जी। यस सर। आप यहाँ पर ये देख लें कि हमारे यहाँ झूठ को मुजयन किया जाता है। अब मुजयन करने के बाद हम उसको अच्छा समझ बैठते हैं। जिस तरह चीज़ों को डेकोरेट करने के बाद उसको अच्छा समझ लिया जाता है, तो ऐसी बात नहीं है। जो अल्लाह ताला को नापसंद है वो हमेशा से नापसंद है, चाहे उसको जितना मर्जी आप डेकोरेट कर लें। आप झूठ को ड्रामे की शक्ल में ले आए, फिल्म की शक्ल में ले आए, किसी और शक्ल में ले आए, या उसको प्रैंक की शक्ल में ले आए, या किसी को तंग करने की शक्ल में ले आए, अप्रैल फूल की शक्ल में ले आए, और आप कहें मैं एंजॉय कर रही हूँ या एंजॉय कर रहा हूँ, तो ये आदमी के बीमार होने की दलील है। आदमी जहनी तौर पे बीमार है कि वो झूठ बोलकर तस्कीन हासिल कर रहा है कि मैं जनाब जी बड़ा एंटरटेन कर रहा हूँ, और ये एंटरटेनमेंट वो अपने लिए पसंद नहीं करता। लिहाजा सच बोलने वाले मर्दों और सच बोलने वाली औरतों की फजीलत यहाँ पर बयान हुई है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया हुआ है कूनू मा सादिकीन, अल्लाह ताला फरमाता है कि सच्चों के साथ हो, यानी कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू तकुल्लाह व कूनू मा सादिकीन, सूरह तौबा के अंदर है कि ए ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों का साथ दो। अब सच्चे कौन है? कुरान मजीद से वाज़ेह होता है कि सच्चे सारे अम्बिया सच्चे हैं। ये सिफत अल्लाह ने वहां पर भी इस्तेमाल की है कि मैं युतिल्लाह व रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन। तो नबूवत के बाद दर्जा सिद्दीकियत का है। तो ये इतनी बड़ी सिफत है। अल्लाह ताला ने नबियों के बारे में अक्सर फरमाया कि इन्नहु काना सिद्दीकन नबी, या कि मेरा नबी वो नबी भी था और सिद्दीक भी था। तो ये सच को पैदा करना अपनी सिफात में हमें शामिल करना चाहिए। और आपको पता है मुनाफिक की एक अलामत है कि जब बोलता है तो झूठ बोलता है। अब फरमाया वस्साबिरीन वस्साबिराती, इसकी तफसीर आप पढ़ सकते हैं। वस्साबिरीन, सब्र किसको कहते हैं? हाँ जी। अल्लाह ताला इस की रजा में राजी रहने को। हाँ, वैसे उसका लफ्जी माना है अपने आप को रोक लेना। तो सावधान है, रोकना बड़ा मुश्किल होता है, तो आप तब तक रोक नहीं सकते जब तक कोई आपके पास रुकावट ना हो। आपने अपने आप को रोकना है। तो सब्र का मतलब होता है अपने आप को रोक लेना। और ये आप सूरह बकरा के अंदर पढ़ सकते हैं। सूरह बकरा जो दूसरा दूसरा सुपारा है ना, उसके अंदर सूरह बकरा की आयत नंबर 153 में भी है, और पहले सुपारे में 45 वाले में। उसके अंदर ये फरमाया हुआ अल्लाह ताला ने कि
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, है ईमान वालो, वो जो है ना, वबश्शिर साबिरीन, कि सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दीजिए। अब सब्र क्या होता है? सब्र इस चीज का नाम है कि अल्लाह ताला की इताअत पे सब्र किया जाए। इताअत पे सब्र करने से मुराद है, बाज काम आदमी को मुश्किल लगते हैं लेकिन अल्लाह उनसे राजी होता है। जब वो राजी होता है तो हमें वो मुश्किलात से निकलना चाहिए जिनसे अल्लाह ताला राजी होता है। वो मुश्किलात में कभी भी परेशान नहीं होना चाहिए। जैसे नमाज की, उसके लिए वजू करना, सर्दियों में वजू करना, फिर सर्दियों में खड़ा होना, इस तरह ही चल के जाना, इस तरह हज और उम्रे के अंदर कई तकलीफ बंदे को आती हैं। इसी तरह आपको पता है दूसरे काम, तहज्जुद के वक्त उठते हुए बड़ी तकलीफ आती है, मुश्किल होती है, लेकिन आदमी इताअत पे सब्र करता है। दूसरा सब्र है मासिया पर, अल्लाह ताला की नाफरमानी के कामों पे सब्र किया जाए कि मैंने नहीं करना, नफ्स कह रहा है लेकिन मैंने नहीं करना। ठीक है। जो तीसरा है, अगर कोई मुसीबत आ जाए तो उस पर सब्र करना। तो अल्लाह फरमाता है वबश्शिर साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह फरमाता है वस्बिर कमा सबर उलुल अज़्मी मिनर रुसुल। लुकमान अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं कि वस्बिर अला मा असाबा का इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। बहुत मुश्किल कामों में है लेकिन सब्र करने से इंसान को बड़ा फायदा होता है। इसके लिए आप सूरह बकरा की आयत नंबर 45 और आयत नंबर 153 पढ़ सकते हैं। फिर फरमाया वल खाशिईन वल खाशियाती, ये वो आदमी है, खाशे कहते हैं जो तकब्बुर और गुरूर से पाक हो, इतना खुशू हो, इतनी उसके अंदर आजिजी हो कि उसके अंदर कोई तकब्बुर ना हो, कोई गुरूर ना हो। तकब्बुर कैसे पैदा होता है और तकब्बुर की तारीफ नबी इस्लाम ने क्या की? फरमाया अल किब्रु बतरुल हकी व गमतुन नास, लोगों को हकीर समझना और हक बात को तर्क कर देना, हक बात को मतलब छोड़ देना, ये किब्र की अलामत है। तकब्बुर किस आदमी में है? जो हक बात को छोड़ देता है। तकब्बुर किस में है? जो लोगों को हकीर समझता है। क्लियर हो गया जी? यस सर। और इसमें रयाकारी भी आ जाता है ना? हाँ जी बिल्कुल। तकब्बुर से आप बचेंगे तब हमारे अंदर ये सिफत पैदा होगी खुशू की। खुशू की सिफत के लिए है कि हर आदमी हर वक्त जो है तकब्बुर और गुरूर से पाक हो। आपको पता है तकब्बुर ज्यादा होता है फैमिली का, मेरा खानदान ऐसा है जी, मैं तो बड़े अमीर आदमी की बेटी हूँ या अमीर आदमी का बेटा हूँ, इस तरह ये मेरी फैमिली ऐसी है, हमारा सियासी ताल्लुक बहुत है, हम ये हैं हम वो हैं। इस्लाम ने इसको खत्म कर दिया। कोई तकब्बुर कोई गुरूर नहीं है। और ये अल्लाह ताला ने ईमान वालों की पहली सिफ्तों में बयान की 18वें पारे में। फरमाया कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, यकीनन कामयाब हो गए वो मोमिन जो अपनी नमाज में आजिज़ी करने वाले हैं, आजिज़ी इनकिसारी से काम करने वाले हैं। वाइजा और वे वाइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशून अलल अर्ज़ि हौनन, जमीन पर आजिज़ी के साथ चलते हैं और खुशू इख्तियार करते हैं। ये चीज़ें, तो लिहाजा ये खुशबू जो है, ये इसको पैदा करना ये लाजमी और ज़रूरी है। जब आदमी ईमान ले आएगा, मुस्लिम बन जाएगा, सब्र करेगा, सच बोलेगा, तो ये सिफत भी उसके अंदर पैदा हो जाएगी। फिर फरमाया वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकाती, सदका देने वाले मर्द और सदका देने वाली औरतें। आपको पता है नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दाएं हाथ को दाएं हाथ में दिया, बाएं हाथ को खबर ना हुई, ऐसे आदमी को अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन अपने साये से नवाजेगा। तो ये कुछ सदकात वो तो वाजिब हैं, कुछ सदकात नाफिला हैं। इन्नमा सदकातु लिल फुकराई वल मसाकीन, वो जो सूरह तौबा में आयत नंबर 60 है, उसमें अल्लाह ने फर्ज सदकों का जिक्र किया है जिसको आप ज़कात कहते हैं। और इस तरह नफली भी आप सदका दे सकती हैं कि अल्लाह ताला के हुक्म पर सदका देना, अल्लाह ताला के हुक्म पर खैरात करना, अल्लाह ताला के हुक्म पर गरीब आदमी की मदद करना, इसमें ये चीज़ें शामिल हैं। तो मुतसद्दिकीन और मुतसद्दिकात ये भी इसके अंदर आ गए। फिर अगली सिफत बयान की वस्साइमीन वस्साइमा, सामा या सुम, रुक जाना, बाज रहना। ये इसका मतलब होता है सामा या सुमू का किसी काम से रुक जाना, बाज रहना। और लुगवी तौर पर ये माना है, शरई तौर पर माना ये है कि सुबह से लेकर शाम तक खाने पीने से बाज रहना, जिनसी ताल्लुकात से बाज रहना, इसको अल्लाह ताला ने सौम के लफ्ज़ में ताबीर किया है। तो इसके बारे में कुरान में सूरह बकरा में पूरा हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। फिर इसमें फर्ज रोजों के साथ साथ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने नफली रोजों की तरगीब दी है। रोजों के अंदर फायदा ये है कि इससे आपका नफ्स टूटता है, नफ्स के अंदर जो खराबी है वो खत्म हो जाती है, उसकी जो विजा बन जाती है, यानी कि नफ्स जो आपको पता है, ये बड़ी सिंपल एग्जांपल है जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं। आप भी बोतल को पानी भरने के बाद नहीं रख सकते जब तक ऊपर ढक्कन न लगाया जाए, कैप न लगाया जाए। हाँ जी। यस सर, ऐसा ही है। वो कैप क्यों लगाते हैं आप? ताकि वो पानी गिरे नहीं। गिरे नहीं। इस तरह ही है, शॉपर को दही दूध ले आए तो शॉपर को ऊपर से ना गिरा बांध दी जाती है, वो भी इसलिए लगाई जाती है कि गिरे ना। तो आप सादर है, जवानी के अंदर आदमी उसका नफ्स बेकाबू हुआ होता है, तो इसलिए जवानों को हुक्म दिया गया कि वो खास तौर पर रोजे रखे
مہینے میں 3 روزے رکھ لیں. فائدہ کیا ہوگا 3 روزوں کا؟ دیکھیں 3 لاکھ میں اور 30 لاکھ میں فرق ہے. یس سر، بہت زیادہ. کیا فرق ہے؟ بالکل ہے. کیا فرق ہے؟ صرف ویلیو زیادہ ہے. آپ یہ کہیں تیس گے سر لاکھ 27 لاکھ کا فرق ہے 3 لاکھ میں اور 30 لاکھ میں. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک کلیہ بیان کیا ہے کہ جو نیکی لے کر آئے گا اس کو 10 گنا ملے گا. تو اگر آپ مہینے میں 3 روزے رکھ لیں تو آپ کے 30 بن گئے. ہاں جی، فائدہ آپ شوق پیدا ہوا کہ نہیں؟ یس سر. 30 بن گئے تو پورا یس سال ہی سر. روزے ہو گئے. صرف 3 روزے رکھنے سے، یعنی کہ 36. آپ صرف 36 روزے رکھیں تو آپ کو 360 روزوں کا ثواب ہے. تو یہ وہ خواتین مرد حضرات کا ذکر کیا جا رہا ہے جو روزہ رکھنے والے ہیں. تو روزہ رکھنا یہ انبیاء کی صفت ہے. کون سے نبی ایک دن چھوڑ کے ایک دن روزہ رکھتے تھے؟ حضرت داؤد علیہ السلام. داؤد علیہ السلام. تو یہ ہے نبی علیہ السلاۃ والسلام نے 3 روزوں کی ترغیب دی. اس طرح سوموار اور جمعرات کے روزے کی ترغیب دی. اور اسی طرح آپ علیہ السلاۃ والسلام نے وہ اجازت دے دی ایک دن چھوڑ کے ایک دن روزہ رکھ لیں. اب اگلی بات بڑی اہم، والحافظین فروجہم والحافظات، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورت. اس سے اندازہ لگا لے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ختم یہاں پر کیا ہے، یعنی کہ اس کے ساتھ یہ شروع کیا ہے، پھر آہستہ آہستہ خاتمے کی طرف آتے فرمایا اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے اور شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں. ایسا معاشرہ جو بے حیائی پر مبنی ہو تو صاف ظاہر اس کے اندر شرمگاہ کی حفاظت بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اور پھر معاشرہ بعض اوقات ایسی چیزیں بنا دیتا ہے کہ جس کے اندر آپ دین پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو اسٹوپڈ سمجھتے ہیں کہ میں اسٹوپڈ ہوں، میں بیوقوف ہوں. اور جو دوسرے کام اس کے اندر آدمی کو کہا جاتا ہے بڑا چل ماحول ہے، بڑا انجوائمنٹ کر رہا ہے، بڑی انٹرٹینمنٹ کر رہا ہے. جس طرح ہمارے ہاں نکاح کو عجیب اور ڈیٹ کرنے کو کسی خاتون کے ساتھ ڈیٹنگ سسٹم کو بڑا اچھا سمجھا جاتا ہے. یہ وہی والی بیماری ہے جو ہمارے اندر بھی آئی ہوئی ہے. یہاں پر آپ کو اللہ تعالیٰ نے صفتیں بیان کرتے فرمایا کہ وہ عورتیں وہ مرد جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی ہیں. پھر یہاں پر جو چیز یہاں پر اللہ نے بیان نہیں کی وہ دوسرے مقام پر بیان کر دی ہے. وہ یہ شک ہوا کہ شرمگاہ تو موجود ہے تو انسان کے اندر جنسی جذبہ بھی موجود ہے، تو اب کرنا کیا ہے؟ تو اس کا بھی اللہ نے فرمایا اللہ اللہ ازواجہم او ما ملکت ایمانہم، فرمایا اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو مگر اپنے خاوند کے سامنے، اپنی بیوی کے سامنے. وہاں اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ صفت بیان کی ہے والحافظین فروجہم والحافظات، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی خواتین. تو معاشرہ اس طرح کا ہونا چاہیے کہ جہاں پر ایسے عوامل ہوں کہ آدمی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہوئے اس کے لیے آسانی محسوس ہو. اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا کہ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، کہ بے شک وہ لوگ چاہتے ہیں کہ بے ایمان والوں میں بے حیائی پھیل جائے، تو ان کے لیے دنیا اور آخرت میں بہت دردناک عذاب ہے. تو یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں. والذاکرین اللہ کثیر والذاکرات، اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور بہت زیادہ ذکر کرنے والی عورتیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والے مرد، اللہ کو یاد کرنے والی عورتیں. یہ 10واں جوڑا ہے. یہ 10 جوڑے اللہ تعالیٰ نے گنوائے. ذکر کس چیز کا نام ہے؟ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا. وہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا بھی ہے، اللہ کو یاد کرنا بھی ہے. جیسا پہلے آپ کو بتایا گیا کہ اللہ کو یاد کرنا، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا، اور پھر یہ چیزیں اس طرح یاد رکھنا کہ آگے بھی آپ نے پہنچانی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی کہ کان یذکر اللہ اللہ کل فی کل احیانی، کہ ہر وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. اور یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کثیر کا لفظ بولا ہوا ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اللہ تعالیٰ کو بہت سارا یاد کرو. یا فرمایا والذاکرین اللہ کثیرا، اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد رکھنے والے مرد بھی اور اللہ کو بہت زیادہ یاد رکھنے والی عورتیں بھی. پھر اللہ تعالیٰ کو وذکروہ کما ھداکم، اللہ کو ویسے ہی یاد کرنا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے سمجھایا ہوا ہے، اپنی مرضی سے نہیں. اس میں وہ ذکر بھی آ جاتے ہیں جو گنتی والے ہیں، یعنی کہ آپ گنتی رکھ کے یاد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو. یاد ہے جی وہ چیزیں؟ صبح و شام کے اذکار یاد ہے؟ یس سر. آپ صبح و شام ذکر کرتے ہیں. اس طرح قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صبح و شام کا ذکر کیا ہوا ہے، بکرۃ و اصیلا. پھر آپ نمازوں کے بعد اللہ کو یاد کرتے ہیں. پھر اللہ کو یاد کرنے کا طریقہ وہ تمام کلمات بھی ہیں جو نبی علیہ السلام نے سکھائے.
پھر ہر موقع کی دعائیں بھی ذکر میں شامل ہیں. پھر ایک زبانی ذکر اور ایک آپ کا ذکر ہے عملی طور پہ کہ آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے جھوٹ نہیں بولتے، آپ بے حیائی سے بچتے ہیں، آپ کم نہیں تولتے، آپ گاہ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اس کو سچ بول کے چیز بیان کر دیتے ہیں. تو یہ تمام ذکر کی مختلف صورتیں ہیں. پھر اس کے اندر کثیرہ کا لفظ اللہ نے بولا ہے. اس کا مطلب ہے ذکر جتنا بھی کیا جائے تھوڑا ہے. اللہ تعالیٰ کو جتنا زیادہ یاد کرے اتنا ہی تھوڑا ہے کہ آپ ہر وقت اللہ کو جب یاد کریں گے، چاہے آپ خاتون ہیں چاہے آپ مرد ہیں. تو یہ ایک ایسی صفت ہے کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے آخر میں بدلہ عطا کیا. اور کیا فرمایا ہے؟ فرمایا کہ یہاں دیکھ سکتے ہیں بدلہ کیا ملے گا. اللہ فرماتا ہے عد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے مغفرت تیار کر رکھی ہے، یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو ڈھانپ دے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے گا. غافرہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ڈھانپ لینا. اور اجرا عظیمہ، اس کے ساتھ ساتھ اللہ بہت بڑا اجر بھی ان لوگوں کو عطا کرے گا. تو یہ جو صفات آپ نے پڑھنی ہے، ایک تو اس کو یاد کریں، اور یہ تمام صفات ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے اندر آ جائیں. اگر یہ صفات آ جائیں گے تو اس کا رزلٹ بھی اللہ نے بیان کر دیا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے مغفرت بھی تیار کر رکھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی تیار کر رکھا ہے. ان کے علیحدہ علیحدہ اجر بھی ہیں، پھر ان کے کمپاؤنڈ اکٹھے ہو کر اجر بھی موجود ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر ہمیں ان تمام لوگوں کو بہت بڑی خوشخبری دی ہے کہ جن کے اندر یہ صفات موجود ہیں. کلیئر ہے جی؟ یس سر. اور آگے اللہ تعالیٰ نے قانونی نقطہ بیان کیا ہے بڑا اہم، اور میں وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ. یہاں اللہ تعالیٰ نے دونوں کو مخاطب کیا ہے، ایماندار مردوں کو بھی ایماندار عورتوں کو بھی. اور یہ بات جو ہے نا، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور شریعت اسلامیہ، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فیصل ہونا ہر معاملے میں، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فیصلے کے سامنے کسی کا فیصلہ نہیں مانا جاتا. اگر فیصلہ مانا آپ کا اور اس میں بھی حرج رکھا، دل میں تنگی رکھی، تو وہ بندہ وہ تب بھی ایماندار نہیں رہتا. فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تو یہاں پر فرمایا کہ ایماندار مرد ہو ایماندار عورت ہو، اس کے لیے لائق ہی نہیں ہے، اس کو اجازت ہی نہیں. جس طرح اللہ نے لفظ بولا نا، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربی من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم. یہ ایماندار جو بے ایمان لوگ ہیں، مشرکین ہیں، ان کے لیے نبی کو اجازت نہیں ہے، ایمان والوں کو اجازت نہیں ہے کہ وہ ان کے لیے مغفرت کی دعائیں بھی کریں. یہاں پر میں وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ، اتنا اہم حکم ہے. یہاں صرف مردوں کے لیے نہیں لفظ بولا، بلکہ مومنہ کا لفظ لا کے عورتوں کو بھی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے داخل کیا ہے. اب میں کلاس دوبارہ شروع کرتا ہوں، ٹائم ہو گیا ہے، دوبارہ شروع کرتا ہوں تو دوبارہ آپ جوائن کریں. ٹائم ہو گیا، دوبارہ جوائن. ہمیشہ یاد رکھیں، اور میں ایماندار مرد ہو ایماندار عورت ہو، اس کے لیے جائز ہی نہیں. اذا، جب قضى اللہ، اللہ اور اس کا رسول فیصلہ کر دے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے وہ قرآن مجید میں موجود ہیں. چلیں فی الحال آپ قرآن مجید کے اندر ہی آئے. تو اللہ تعالیٰ نے چوری کے بارے میں کیا فیصلہ کیا ہے، بدکاری کے بارے میں کیا فیصلہ کیا ہے، قذف کے بارے میں کیا فیصلہ کیا ہے. اسی طرح اور کئی فیصلے قرآن مجید کے اندر موجود ہیں. وہ فیصلے قرآن مجید میں جو موجود ہیں، کیا ہمارے اسلامی معاشرے میں ان پر عمل کیا جا رہا ہے؟ نہیں کیا جا رہا. تو وہ ایماندار کیسے بنے گی؟ ہاں جی، سوچنے والی بات ہے نا. یس سر. دیکھیے ہمارے صرف کلاسیں پڑھ لینے سے یا صرف مطلب نام لکھوا لینے سے، میرا نام اسلامی ہے یا میرا گھر اسلامی ہے یا میں نے آیتیں لٹکائی ہوئی ہیں یا میں نے حدیثیں یاد کی، اس سے تو نہیں بات بنے گی نا. بات تو بنے گی اللہ اس کے رسول نے فیصلہ کر دیا ہے. اذا قضى اللہ، جب اللہ اس کا رسول فیصلہ کر دے تو پھر نہ قیاس ہے نہ کسی کی رائے ہے. اس سے واضح ہوتا ہے کہ اگر ہمارے سامنے کسی امام کا بھی قول آ جاتا ہے، کسی بڑے مجتہد کا قول آ جاتا ہے، اور نبی علیہ السلام کا قول کچھ اور ہے، اس کا قول کچھ اور ہے، تو کسی امام کی طرف بات نہیں لوٹائی جا سکتی اس آیت کی روشنی میں. تو اذا قضى اللہ والرسول امرا، جب اللہ اور اس کا رسول فیصلہ کر دے کسی معاملے کا بھی، چاہے وہ کسی معاملے کا بھی ہے. یہ امرن عام ہے، کسی معاملے کا فیصلہ ہو، چاہے وہ شادی ہے، چاہے وہ غمی ہے، چاہے وہ بیاہ ہے، چاہے وہ طلاق ہے، چاہے وہ نکاح ہے. جس طرح نبی علیہ السلام نے فرمایا لا نکاح الا بولی، نکاح ہوتا ہی نہیں ہے ولی کی اجازت کے بغیر. اب کوئی عدالت کہہ دے فیصلہ کر دیں، لیکن یہاں پر فیصلہ کیا ہے جی، کہ ہم فیصلہ اکثریت کی بنیاد پہ کریں گے یا جمہوریت کی بنیاد پہ کریں گے یا ڈیموکریسی کی بنیاد پر کریں گے، یا ہم دیکھیں گے مال کی بنیاد پہ فیصلہ ہو جائے. تو یہ اب فیصلے نہیں چل سکتے. اللہ تعالیٰ کا نبی علیہ السلام فیصلہ کر دیں، اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے. بعض اوقات اللہ تعالیٰ کا فیصلہ وہ نبی علیہ السلام خود کرتے ہیں،
اور چاہے وہ قرآن مجید میں موجود نہ بھی ہو. جس طرح نبی علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ جب علی رضی اللہ تعالیٰ نے خواہش ظاہر کی کہ ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنے کی، تو آپ نے فیصلہ کیا کہ باقی چیزیں درست ہیں، لیکن اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی بیٹی اور اللہ کے نبی کے دشمن کی بیٹی ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتے. فیصلہ ہو گیا کہ یہ کام نہیں ہو سکتا. آئیں یکون لهم الخیرۃ من امرہم، فرمایا کہ اب ان کے پاس اختیار ہی باقی نہیں رہتا، کہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اختیار کی وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ اپنا فیصلہ کرواتا ہے رسول کے ذریعے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب آپ خود بتائیں اللہ تعالیٰ کی کسی بھی صفت میں کوئی نقص ہے؟ جی سر ریپیٹ کریں، آپ کی آواز میں نے کہا ڈراپ ہو گئی تھی میرے سے. اللہ تعالیٰ کی کسی بھی صفت میں کوئی نقص تو نہیں نا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو ہر نقص سے پاک ہے. نہیں نہیں، بالکل. اب اس میں بڑی اہم دلیل آپ کے سامنے گوش گزار کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ دیکھیں قاضی جو ہے نا، آج قاضی کسی قاضی کو لے لیں آپ، جج. جج کس چیز کا مجبور ہوتا ہے؟ وہ تو گواہوں کا مجبور ہے کہ گواہ گواہی دیں گے، اس کو وہ فیصلہ کر دے گا. یہی ہے نا، وہ جج نے وہ گناہ تو نہیں دیکھا ہوتے ہوئے، وہ جرم تو نہیں دیکھا ہوتے ہوئے. کیا خیال ہے؟ یس سر، ایسا ہی ہے. ہاں جی، سمجھ رہے ہیں سارے؟ بتائیں جی، سمجھ رہے ہیں کاشف صاحب؟ یہ سر دیکھیں یہ اہم آیت ہے. دیکھیں جب آپ قاضی کے پاس مسئلہ لے کے جاتی ہیں کہ جی فلاں بندے نے میری چوری کی ہے، تو قاضی نے تو نہیں دیکھا چوری کرتے ہوئے نا، تو وہ گواہوں کی بنیاد پہ فیصلہ کرے گا. یہ بات نبی علیہ السلام نے بھی ارشاد فرمائی، فرمایا کہ میرے پاس تم لڑتے ہوئے آتے کسی مسئلے کے بارے میں، اور ایک آدمی اپنی زبان کی وجہ سے، اس کی زبان میں نا بولنے کی طاقت ایسی ہے کہ وہ چرو زبان ہے، تو وہ دوسرے کا حصہ لے جاتا ہے مجھ سے فیصلہ کروا کے، تو وہ سمجھ لے کہ وہ جہنم کا ٹکڑا لے کے جا رہا ہے. یعنی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی، وہ بھی گواہی کے پابند تھے. اللہ تعالیٰ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فیصلہ کرواتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے میں کوئی نقص نہیں ہے، کوئی کمی بیشی نہیں ہے. اس کے برعکس جب آپ اکثریت کی بنیاد پر فیصلہ کروائیں گے تو اس کے اندر نقص ہوگا، لازمی بات ہے، کیونکہ ہماری عقلیں محدود ہیں، ہماری عقلیں ناقص ہیں. عقل کس کی پابند ہے؟ حواس خمسہ کی. حواس خمسہ بذات خود جو ہے وہ ناقص ہے. حواس خمسہ کے نقص کی دلیل دے جی کہ حواس خمسہ ناقص ہے. ہاں جی، اللہ نے آپ کو 5 سینسز دی ہوئی نا، وہ ناقص ہیں کہ مکمل ہیں؟ سر وہ ناقص ہیں، جیسے اگر ہم آنکھوں کی بات کریں تو ہم ہر سمت میں تو نہیں دیکھ سکتے ایک ساتھ، ہاں جی. یا اگر ہم سنتے ہیں تو وہ بھی ہم ایک مخصوص جگہ دائرے میں ہی رہ کر سن سکتے ہیں، ہر جگہ تک تو بالکل. نہیں سن سکتے. آپ کے واسع خمسہ تو سونے کی حالت میں کیا حالت ہوتی ہے ان کی؟ سونے کی حالت میں تو آپ کے پاس سے آپ کا پرس لے جاتا آدمی تو آپ کو پتہ نہیں چلتا، بلکہ بعض اتنے تیز ہوتے ہیں وہ جیب سے نکال کے لے جاتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا. بلکہ سوئے کو چھوڑیں، آپ جیب کتروں کو دیکھ لیں، وہ آپ کے جیتے جاگتے آپ بیدار ہیں، اس کے باوجود آپ کی جیب سے پرس نکال کے لے جاتے ہیں. کیوں جی، ایسا ہے کہ نہیں؟ یس سر. اسی طرح بعض بڑے نوسر باز ہوتے ہیں، وہ آپ کو باتوں میں لگا کے لے جاتے ہیں، آپ کو ایسی کہانیاں سناتے ہیں، آپ کی عقل معاف کر دیتے ہیں. تو حواس خمسہ کا تو یہ حال ہے. تو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے کہ جب انگریڈینٹس ناقص ہوں تو بننے والی چیز بھی ناقص ہوگی. تو ہماری جو عقل ہے وہ تو پابند ہے حواس خمسہ کی. حواس خمسہ ویژولائز کرتے ہیں، پھر آپ ہائپوتھیسس پیدا کرتے ہیں، پھر ہائپوتھیسس کریٹ کرتے ہیں، پھر آپ ایک لا بناتے ہیں، پھر اس کو تھیوری بنا دیتے ہیں. تو جب آپ کے حواس خمسہ ہی ناقص ہیں تو آپ کی تھیوریز اور لاز جو ہیں وہ ناقص ہو جائیں گے. تو اس لیے آسانی اسی میں ہی ہے کہ ہم اپنا سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں، کیونکہ اللہ عالم الغیب ہے، وہ ہر چیز سے واقف ہے. آگے فرمایا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے. اب یہ اللہ تعالیٰ نے منطوق بیان کر دی، مفہوم نہیں ہے. مفہوم تو صاف نکلتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی بات مانے گا وہ کامیاب ہے. تو اس کا مفہوم مخالف کیا نکلا؟ اس میں سے یہ نکلا ہے جو اللہ کی بات نہیں مانتا وہ صاف ناکام ہے. لیکن یہاں اللہ نے واضح طور پہ منطوقاً بھی ذکر کر دیا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، کوئی بھی ہو، من میں ساری داخل ہے، مسلمان ہے، کوئی بھی ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، مرد ہے، عورت ہے، کوئی بھی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، فقط ضل ضلالا مبینہ، تو وہ بہت بڑی گمراہی میں مبتلا ہو گیا، یعنی کہ بہت شدید گمراہ ہو. اس کو اللہ نے سورہ نور میں بیان کیا ہے. سورہ نور کی آیت نمبر 60 میں 63 میں اللہ فرماتا ہے کہ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ جو لوگ ڈر جائیں، وہ لوگ جو اللہ کے نبی کی خلاف ورزی کرتے ہیں، یا تو فتنے میں آ جائیں گے یا عذاب علیم میں آ جائیں گے.
سورہ جن کے اندر فرمایا من یعص اللہ ورسولہ فإن له نار جہنم خالدین فیہا ابدا، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا وہ جہنم میں ہمیشہ رہے گا۔ اب یہاں پر رب نے ضلال المبینہ کا لفظ بولا ہے کہ واضح طور پہ گمراہ ہو گیا، تو گمراہی کا اگلا جو انجام ہے وہ کیا ہے؟ حاضر ہے اگلا انجام وہی ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، جہنم۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ، کئی سٹیپس ہوتے ہیں۔ پہلا سٹیپ پلاٹ ہے، پھر اس پہ مکان ہے، پھر اس کا پلستر ہے، پھر آخر میں جی وہ ٹائلیں لگ گئی، اب یہ آخری سٹیپ آ گیا۔ اسی طرح کھانے کا پہلا سٹیپ، اس طرح پہلے منگنی ہے، پھر نکاح ہے، پھر رخصتی ہے، پھر بچہ پیدا ہو جاتا ہے، پھر بچہ بڑا ہو جاتا ہے۔ یہ مختلف سٹیپس ہیں۔ اس طرح یہ ہے کہ جو آدمی اللہ کے رسول کی خلاف ورزی کرے گا وہ گمراہ ہو جائے گا، اور گمراہی کا فائنل انجام وہ جہنم ہے، اس میں ہمیشہ رہے گا۔ یہ سورہ جن کی آیت ہے۔ واضح ہو گیا جی؟ یس سر۔ تو اس آیت سے کیا واضح ہوتا ہے کہ کسی بھی ملک میں، کسی بھی ریاست میں کوئی بھی اصول اور قانون بنا دیا جائے جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی پر مبنی ہو، تو اس سے آدمی، وہ قوم بھی گمراہ ہے، وہ معاشرہ بھی گمراہ ہے، اور وہ ساری سوسائٹی گمراہ ہے، چاہے وہ زیادہ ہے چاہے وہ کم ہے۔ تو یہ آپ کا انشاءاللہ آج کا سبق ہے جی۔